बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे तरीके इस्लाम के इस चैनल में हमारी सीरियल महमूद गजनवी से लेकर जलालुद्दीन अकबर तक की इस्लामी हिस्ट्री पर मबनी है और इसकी 108 नंबर आई किस्त है। हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, मैदान जंग है नहर वाले का, और ऐबा और राजकुमारी कुमार देवी का आमना सामना इसमें हो रहा है। तो दोस्तों, ऐबा ने कुछ सोचा, फिर इस सलार को मुखातब करके कहा, हम पिछली किस्त में यहां पहुंचे थे कि कबल इसके कि हम भीमदेव और इसके बेटे रामदेव से गुफ्तगू का आगाज करें, इस लड़की को यहां से हटा दो, क्योंकि रामदेव और भीमदेव दोनों गिरफ्तार होकर ऐबा और कुतुबुद्दीन ऐबक के सामने पेश हुए थे, क्योंकि वो जंग हार गए थे। वो सलार हरकत में आने ही लगा था कि इस मौका पर ऐबा को मुखातब करते हुए राजकुमारी कुमार देवी बोल उठी, मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। ऐबा ने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया और अजीब सी बेगानगी में कहने लगा, और मैं तुमसे कुछ सुनना नहीं चाहता। इसके बाद ऐबा ने अपने सलार की तरफ देखा और पहले की निस्बत ज्यादा गुस्से में कहने लगा, तुमने सुना नहीं? मैंने कहा इस लड़की को यहां से हटा दो ताकि मैं इसके बाप और भाई से गुफ्तगू का आगाज कर सकूं। राजकुमारी कुमार देवी अजीब सी कश्मकश में मुब्तला हो गई थी। इस मौका पर भीमदेव अपना मुंह इसके कान के करीब ले गया, इसकी मिन्नत करते हुए कहने लगा, बेटी जिद न करो, तो वो जो खैमा तेरे करीब नजर आ रहा है इसकी ओट में जाकर खड़ी हो जा। बेटी ऐबा के सामने ना आए, मैं समझता हूं ये तुमसे नफरत करता है। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे यहां ज्यादा देर खड़ा रहने से इसकी नफरत अपने अरूज पर पहुंच जाए और हमारे मुतालिक कोई बेहतर फैसला करने की बजाय ये अब हमारी गर्दन काट देने ही का हुक्म दे दे। भीमदेव के इन अल्फाज पर कुमार देवी लर्ज गई थी, कांप गई थी, चुपचाप पीछे हटी और खैमे की ओट में जाकर खड़ी हो गई। इसके जाने के बाद कुछ देर खामोश रही, फिर अजीब से अंदाज में ऐबा ने कुतुबुद्दीन ऐबक की तरफ देखा, जिसके जवाब में कुतुबुद्दीन ऐबक भीमदेव को मुखातब करते हुए कह रहा था, भीमदेव, इससे पहले जो तेरे लश्कर के हाथों हमें और हमारे सुल्तान को पसपाई मुंह देखना पड़ा था, तो तू बड़ा खुश और मुतमिन था कि तुमने मुसलमानों को शिकस्त देकर हमें यहां से भाग जाने पर मजबूर कर दिया है। लेकिन हमने इस वक्त ठान ली थी कि तुझसे अपने शिकस्त का इंतकाम जरूर लेंगे, और देख जो कुछ हमने इरादा किया था इसे आज हम अमली सूरत दे दीजिए। अब तू ही बता तेरे साथ क्या सलूक किया जाए। कुतुबुद्दीन ऐबक के इस सवाल पर भीमदेव अजीब सी कश्मकश में मुब्तला होकर रह गया था, और इस मौका पर रामदेव ने कुतुबुद्दीन की तरफ देखा, फिर बड़ी आजिज़ी में कहने लगा, अगर आप इजाजत दें तो मैं कुछ कहूं। मैं राजा का बेटा रामदेव हूं। कुतुबुद्दीन ऐबक ने गौर से इसकी तरफ देखा, फिर कहने लगा, तुम जो कुछ कहना चाहते हो कह सकते हो। रामदेव ने चंद लम्हों के लिए बड़े गौर से ऐबा की तरफ देखा, फिर कुतुबुद्दीन को मुखातब कर कहने लगा, मुसलमानों के मोहतरम अमीर, मैं जानता हूं ऐबा को हमारे खिलाफ बड़े शिकवे और शिकायतें हैं, इसलिए कि हमारे यहाँ इसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया गया था। लेकिन इसके साथ जो सलूक हुआ इसमें मैं शामिल हाल नहीं था, ना ही मेरा बाप ऐसा करना चाहता था। ये ऐबा और मेरी बहन कुमार देवी का मामला था। दोनों अपने अपने ख्यालात पर डटे रहने की वजह से एक दूसरे से टकरा गए थे। मैं जानता हूं ऐबा से हमने अच्छा सलूक नहीं किया, लिहाजा हम किसी बेहतर सलूक की तवक्को भी नहीं रखते। इसके बावजूद यहां तक कहते कहते राजा देव को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि कुतुबुद्दीन ऐबक बोलकर कहने लगा, इन हालात को देखते हुए मैं तुम बाप बेटे का मामला ऐबा पर छोड़ता हूं। तुमने जाती तौर पे भी ऐबा पर मुजालम किए हैं, लिहाजा तुम लोगों के इस किरदार का फैसला तो ऐबा ही करेगा। जानता सुल्तनत का मामला है तो भीमदेव जो कुछ मैं कहने लगा हूं गौर से सुनना। भीमदेव और रामदेव दोनों बाप बेटा बड़े गौर से कुतुबुद्दीन ऐबक की तरफ देखते रह गए। खैमा की ओट में खड़ी कुमार देवी ना सिर्फ इनकी तरफ देख रही थी, बल्कि गौर से इनकी गुफ्तगू भी सुन रही थी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने भीमदेव को मुखातब कर
کہ کہنے لگا بھیم، اس سے پہلے میں بھی ایک بار ہم تم سے ٹکرا چکے ہیں ہم دونوں، اور تمہیں ہم نے شکست دی تھی، لیکن شکست دینے کے بعد ہم نے مزید تم سے کوئی تعارض نہیں کیا تھا۔ ہم یہی جان کر لوٹ گئے تھے کہ اس سے پہلے جو ہمیں پسپائی ہوئی تھی اس کا ہم نے تم سے انتقام لے لیا ہے، لیکن ہمارے جانے کے بعد تم نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیا۔ چاہے یہ تھا کہ ہمارے ہاتھوں شکست اٹھانے کے بعد تم پرامن رہتے اور ہمارے خلاف سر اڑانے کی کوششیں کرتے، لیکن تم نے حماقت کا ثبوت دیتے ہوئے راجپوتوں کو اپنے ساتھ ملانا شروع کر دیا۔ شاید تم یہ خیال کرنے لگے تھے کہ جس لشکر میں راجپوتوں اسے شکست نہیں دی جا سکتی، اور میرے خیال میں آج ہم نے تمہارے اس وہم اور زعم کو بھی توڑ کر رکھ دیا۔ راجپوت تو تمہارا ساتھ چھوڑ کر بھاگ گئے، جہاں کہیں بھی وہ جائیں گے ہم ان کا تعاقب ضرور کریں گے، انہیں کہیں ٹکنے اور قوت پکڑنے کی مہلت بھی نہیں دیں گے۔ یہاں تک کہنے کے بعد قطب الدین ایبک پھر رکا، کچھ سوچا، دوبارہ وہ راجا بھیم کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، بھیم، اگر تم راجپوتوں کو اپنے ساتھ ملا کر ہمارے خلاف لشکر کشی نہ کرتے تو ہم بھی خاموش رہتے اور تمہیں نہر والا پر حکومت کرنے دیتے، لیکن اب تم نے خود حالات کو تبدیل کیا ہے۔ ہم سے شکست کھانے کے بعد تو نے پھر اپنے آپ کو استوار کرنا شروع کیا اور ہم ٹھوک کر ہمارے مقابلے پر آ گئے، لیکن تمہاری بدقسمتی ہمارے ہاتھوں پر تمہیں شکست اٹھانا پڑی۔ بھیم، میں نہیں جانتا کہ ایبا تمہارے اور تمہارے بیٹے رام دیو سے متعلق کیا فیصلہ کرتا ہے، اس لیے کہ جب تم دونوں کا فیصلہ اس کے سپرد کر چکا ہو تو تمہارا فیصلہ وہی کرے گا، لیکن تمہاری سلطنت سے متعلق میرا فیصلہ یہ ہے کہ اب تم مزید نہر والے کے حکمران نہیں رہو گے۔ نہر والوں کو ہم اپنی سلطنت میں شامل کر رہے ہیں۔ اگر اس سلسلے میں تمہیں کوئی شک یا شبہ ہو تو میں تمہیں اور تمہارے بیٹے رام دیو دونوں کو اجازت دیتا ہوں کہ واپس نہر والا چلے جاؤ۔ جو لشکر یہاں سے شکست اٹھانے کے بعد نہر والا میں داخل ہو چکا ہے، پھر اس کی کمانداری شروع کرو۔ میں اور ایبا اپنے لشکر کے ساتھ یہیں پڑاؤ رکھتے ہیں۔ میں تم لوگوں کو بھی اجازت دیتا ہوں کہ ان راجپوتوں کو بھی واپس لے آؤ جو شکست اٹھا کر بھاگ گئے، انہیں بھی نہر والا کے شہر کے اندر مسحور کر لو۔ جب تک تم اس کا کام کی تکمیل نکال لیتے، اس وقت تک ہم اپنا پڑاؤ یہیں رکھیں گے، شہر پر حملہ آور ہونے کی کوشش نہیں کریں گے۔ اس بات کی میں تمہیں ضمانت دیتا ہوں، اور جب تم نہر والا میں اپنی پوری طاقت اور قوت کو جمع کرتے ہوئے لشکر کو استوار کر لو گے تو ہمیں پیغام بھجوانا۔ میں اور ایبا نہر والا پر حملہ آور ہوں گے، اور خداوند قدوس سے نے چاہا تو نہر والا کو بزور شمشیر فتح کر کے رہیں گے۔ قطب الدین ایبک جب خاموش ہوا تب کچھ دیر کے لیے بھیم کی گردن جھکی رہی۔ اس موقع پر اس کا بیٹا رام دیو بڑے غور سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ خیمے کی اوٹ میں کمار دیوی انتہائی پریشان اور فکر مند کھڑی ہوئی تھی، چہرہ پیلا پڑا ہوا تھا، یہاں تک کہ بھیم نے قطب الدین ایبک کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، میں آپ لوگوں سے مقابلہ کرنے کی سخت نہیں رکھتا، آپ لوگ مجھے شکست دے چکے ہیں، راج پاٹ میں آپ کے لوگوں کے حوالے کرتا ہوں، ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ میں اپنے بیوی بچوں کو لے کر یہاں سے نکل جاؤں گا اور کہیں جا کر سکون والی جگہ جا کر زندگی کے باقی دن گزار لوں گا۔ میں جانتا ہوں اس وقت پورا ہندوستان آپ کی گرفت میں ہے، میں جہاں کہیں بھی جاؤں گا آپ لوگوں کی نگاہوں میں ہوں گا، اس کے باوجود میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں۔ یہاں تک کہتے کہتے بھیم کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ قطب الدین ایبک بول پڑا، بھیم تمہیں نہر والا چھوڑ کر جانے کی ضرورت نہیں ہے، جس قصر میں تمہارا گھر ہے اپنے اہل خانہ کے ساتھ تم اسی قصر میں رہو گے۔ شہر کے اندر جس قدر تمہارے مذہب ہیں انہیں اپنے طور پر عبادت کرنے مندروں میں جانے کی اجازت ہوگی۔ ہمارے ہاتھوں شکست اٹھانے کے بعد تمہارے لشکر کا وہ حصہ جو شہر میں داخل ہو مسحور ہو چکا ہے، اسے شہر سے نکال دو۔ کوئی بھی جنگجو یا ہتھیار بند شخص نہر والا میں نہ ہوگا، اگر کوئی رہے گا تو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد قطب الدین ایبک رکا، کچھ سوچا، پھر دوبارہ بھیم کو مخاطب کر کے کہنے لگا، بھیم، ابھی میں نے تمہارے ساتھ جو گفتگو کی ختم نہیں کی، پہلے ایبا کا فیصلہ تو سن لیں کہ وہ تم دونوں باپ بیٹے سے متعلق کیا فیصلہ کرتا ہے، اس کے بعد میں تمہارے ساتھ اپنی گفتگو کی تکمیل کروں گا۔ ساتھ ہی قطب الدین ایبک سوالیہ سے انداز میں ایبا کی طرف دیکھنے لگا تھا۔ اس موقع پر خیمے کی اوٹ میں کھڑی کمار دیوی عجیب سی پریشانی اور فکر مندی
میں درد دل کے ساتھ ایبا کی طرف دیکھ کے جا رہی تھی۔ بھیم دیو اور رام دیو نے بھی ایک بار بھرپور انداز میں ایبا کی طرف دیکھا۔ اس موقع پر ایبا نے بھیم دیو اور رام دیو کی طرف دیکھتے ہوئے کہنا شروع کیا، میں سب سے پہلے اپنے بھائی قطب الدین کا شکر گزار ہوں کہ تم دونوں کا معاملہ میرے سپرد کیا، یہ ان کی مہربانی ہے، مجھ پر احسان ہے۔ بھیم دیو اور رام دیو، میں جانتا ہوں جب تک راج محل میں میرا قیام رہا تم دونوں کا سلوک میرے ساتھ برا نہیں تھا، اگر برا ہوتا بھی تم یہاں اس موقع پر میں تم سے اپنا کوئی ذاتی انتقام لینے کا مجاز نہیں ہوں، میں نے تم دونوں کو معاف کیا۔ بھیم دیو تمہاری راجکمار دیوی نے میرے ساتھ جو سلوک کیا ہو سکتا ہے اس کی نگاہوں میں اسی سلوک کا حقدار تھا، بہرحال میں نے اسے بھی معاف کیا۔ خیمے کے پیچھے کمار دیوی جب یہ الفاظ سنے تو اس کے چہرے پر گہری مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی تھی، یہاں تک کہ ایبا کی آواز پھر اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ بھیم دیو کی طرف دیکھتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا، بھیم دیو، رام دیو، میں نے تم دونوں باپ بیٹے کو معاف کر دیا، اب آخری گفتگو کرنی ہے، وہ محترم قطب الدین ایبک ہی تم سے کریں گے۔ ایبا کے ان الفاظ پر قطب الدین مسکرایا، بھیم دیو کو مخاطب کر کہنے لگا، بھیم دیو، اپنے بیٹے اور بیٹی کو لے کر واپس شہر چلے جاؤ، شہر میں جس قدر جوان ہے انہیں شہر سے نکال دو، اگر وہ تمہارا حکم مان جائے تو بہتر، اگر وہ تمہارا حکم ماننے سے انکار کریں تو پھر تم دونوں باپ بیٹا ہمارے پاس چلے آنا، ہم میں ہمت اور طاقت ہوئی تو ہم انہیں قلعے سے نکال باہر کریں گے۔ بھیم دیو، ہم ارادہ کر چکے کہ قلعے کے اندر کوئی بھی ہتھیار بند یا مسلح جوان نہیں رہے گا، سب کو شہر اور خالی کرنا ہوگا، قلعہ کے اندر ہم اپنے لشکر کا ایک سلاح رکھیں گے، نہر والا میں اپنی طرف سے ایک حاکم مقرر کریں گے، اس کے بعد میں اور ایبا اپنے لشکر کو لے کر یہاں سے واپس چلے جائیں گے۔ بھیم دیو، ایبا تمہیں معاف کر چکا ہے، لہذا میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ تم تینوں اپنے شہر جاؤ، اپنے گھر جاؤ، اب پہلے اپنے شکست خوردہ لشکر سے گفتگو کرو، جو وہ جواب دیتے ہیں اس سے مجھے مطلع کرو، اس کے بعد میں کوئی کاروائی کروں گا۔ بھیم دیو اور رام دیو کی جان بچ گئی تھی، لہذا وہ اسی پر بے حد خوشی اور طمانینت محسوس کر رہے تھے، دونوں جانے کے لیے اپنی جگہ پر اٹھ کھڑے ہوئے۔ اسی دوران خیمے کی اوٹ سے کمار دیوی نکلی، بھاگتے ہوئی قطب الدین ایبک اور ایبا کے سامنے آئی۔ ایبا کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے اپنے دونوں ہاتھ جوڑے، پھر شاید برساتی آواز میں کہنے لگی، آپ نے میرے بھائی اور مجھے معاف کر دیا، اس کے لیے میں آپ کی شکر گزار ہوں، ممنون ہوں۔ ایبا نے کمار دیوی کی طرف دیکھا نہیں، اس کی اس حرکت پر کمار دیوی اداس سے ہو گئی۔ زمین کی طرف دیکھتے ہوئے ایبا نے کمار دیوی کو مخاطب کر کہا، کمار دیوی، اپنے راج محل میں تم لوگوں نے جو مجھ سے سلوک کیا وہ میرا اور تم کا ذاتی معاملہ تھا، اور یہاں اپنی ذاتیات کو سامنے رکھتے ہوئے تم سے کوئی نہ انتقام لیا جانا چاہتا ہوں نہ ایسا کرنے کا مجاز ہوں، اب تم لوگ جا سکتے۔ اس موقع پر کمار دیوی بیچاری کٹ کر رہ گئی تھی، ایبا اس کی طرف دیکھنے کا بھی روا نہیں رہا تھا، زمین کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کمار دیوی ابھی تک اس کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑی تھی، یہاں تک کہ اس نے پھر ایبا کو مخاطب کیا، ایبا میں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ ایبا نے پھر نیچے دیکھتے ہوئے جواب دیا، تم اپنے باپ اور بھائی کے ساتھ چلی جاؤ، بس اب میرے ساتھ مزید گفتگو نہ کرنا، اگر تم نہیں جاؤ گی تو میں خود یہاں سے اٹھ کر چلا جاؤں گا۔ ایبا کے ان الفاظ نے راجکمار دیوی کو افسردہ اور اداس کر دیا تھا۔ ایبا سے ہٹ کر وہ قطب الدین ایبک کے سامنے آئے اور دھیمے لہجے میں اسے مخاطب کر کہنے لگے، بھائی اگر آپ برا نہ مانیں تو علیحدگی میں ذرا میری بات سنیں۔ قطب الدین ایبک نے اس موقع پر سوالیہ انداز میں ایبا کی طرف دیکھا۔ ایبا مسکرایا اور کہنے لگا، اگر وہ علیحدگی میں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہے تو وہ آپ سن لیں، کیا کہنا چاہتی ہے، اس میں کیا حرج ہے۔ قطب الدین ایبک مسکرایا، اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس موقع پر کمار دیوی نے اپنے باپ بھیم دیو اور اپنے بھائی رام دیو کو بھی اپنے ساتھ لانے کو کہا۔ اس طرح وہ تینوں اسی خیمے کی طرف چلے گئے جس کی اوٹ میں تھوڑی دیر پہلے کمار دیوی کھڑی تھی۔ پھر کمار دیوی دھیمے اور رازدارانہ لہجے میں قطب الدین ایبک کو مخاطب کرتے کہہ رہی تھی، امیر، میری نگاہوں میں آپ میرے بڑے بھائی کی حیثیت رکھتے ہیں اور میں ایک بہن کی حیثیت سے آپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ قطب الدین ایبک نے شفقت بھرا ہاتھ کمار دیوی کے سر پر رکھا، پھر بڑی ہمدردی میں کہنے لگا، میری بہن، کیا کہنا چاہتی ہے۔
कुमार देवी कुछ देर खामोश रही, फिर कहने लगी, सबसे पहले तो मैं आप और अब्बा दोनों की शुक्रगुजार हूं कि हमारे लश्कर की शिकस्त देने के बाद आपने मेरे बाप और मेरे भाई को माफ कर दिया। इसके अलावा भाई बात यह है कि पहले वाकई मेरी और अब्बा की दुश्मनी चल रही। मैं आपसे कोई बात छुपाऊंगी नहीं। शुरू में जब अच के मैदान में अब्बा ने मुझसे तेग जनी और तीर अंदाजी का मुकाबला जीता था, फिर वो वहां से हमारे राजमहल में आकर मुकीम हुआ था, तो इसके साथ रहते हुए मैं इसकी तरफ मायर हो गई थी और इससे बेपनाह मोहब्बत करने लगी थी। जब इसने नहरवाल से भागने की कोशिश की तो इसके भागने के अमल को मैंने अपनी अना पर एक ज़र्ब जाना। मैं ये ख्याल करने लगी थी कि मैं अब्बा से इस कदर मोहब्बत करती हूँ, वो मेरी मोहब्बत का जवाब यूं दे रहा है, यहां से मुझे छोड़कर वो भाग रहा है। इस तरह अब्बा के भागने से मैंने यूं समझा कि इसने मेरी तहकीर की है। अगर मैं इससे जो मोहब्बत करती थी इसकी तहत अंधी होकर इसके खिलाफ इंतकाम पर उतर आई और इससे बुरा सलूक किया, लेकिन इसके बावजूद वो बड़ा ही बाहिम्मत और जुर्रतमंद है, किसी न किसी तरह वहां से भाग गया। इस तरह मैं ये तस्लीम करती हूं कि इसके भागने के बाद मैंने राज मंदिर में जाकर सौगंध खाई थी कि मैं इस वक्त तक शादी नहीं करूंगी जब तक इसे कत्ल नहीं करूंगी। लेकिन अब मैं हर चीज को भूल चुकी हूँ, फरामोश कर चुकी हूँ। मेरे साथ क्या बीती है ये आपको मालूम है। मैं अपने भाई और बाप को इसलिए यहाँ आपके पास लेकर आई हूँ कि मैं आप पर इंकशाफ करूं कि अब्बा के जिन साथियों ने मुझे सरस्वती के जहन्नम से निकाला है और वो मुझे यहाँ लेकर आए, इनके साथ सब्र करते हुए मैं इनके अतवार, इनके किरदार और इनके इखलाक से जहां मुतासर हुई हूं, वहां जब वो जगह जगह रुककर नमाज अदा करते तो इनके इस अमल ने भी मुझे मुतासर किया। लिहाजा मैं अब हिंदू नहीं, मुसलमान हो चुकी हूं। आपके मुसल्ला जवान मुझे लेकर आए थे, इन्हीं के अंदर, इन्हीं की मौजूदगी में मैंने इस्लाम कबूल किया था। यहां तक कहने के बाद राजकुमारी कुमार देवी रुक गई। इसकी आंखों में आंसू उतर आए थे। बेचारी कुछ देर होंठ काटती रही। इसकी हालत देखते हुए इसका बाप भीमदेव और रामदेव भी परेशान हो गए थे। कुतुबुद्दीन ऐबक ने हाथ आगे बढ़ाकर बड़े प्यारे अंदाज में इसका सर थपथपाया, कहने लगा, मेरी बहन क्या बात है, तुम रो क्यों रही हो? अगर तुम इस्लाम कबूल कर चुकी हो तो इस पर क्या तुम्हें पछतावा है? मैं तो समझता हूं तुम्हें खुश होना चाहिए। कुतुबुद्दीन ऐबक के इस अल्फाज पर कुमार देवी चौंक से पड़ी। सर पर बंधे हुए रुमाल से इसने अपने आंसू किए और कहने लगी, भाई ये बात नहीं है। मैं ये कहना चाहती हूं कि मैं अपने दिल की गहराइयों से अब्बा से मोहब्बत करने लगी हूं। मैं ये बात अपने भाई और बाप की मौजूदगी में कह रही हूं। जिस वक्त वो शुरू में राजमहल में आया था तो इस वक्त जो मुझसे इससे मोहब्बत थी, इससे कहीं ज्यादा अब मैं इसे चाहने और मोहब्बत करने लगी। भाई मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि किसी न किसी तरह अब्बा को मुझसे राजी करा दे। अगर आप ऐसा करेंगे तो मैं सारी जिंदगी आपकी एहसानमंद रहूंगी। अपने बाप और भाई के सामने तो ये कहती हूँ कि अगर अब्बा मुझे ना मिला तो मैं अपनी जात का खात्मा कर लूंगी और मैं जिंदा रहना पसंद नहीं करूंगी। कुमार देवी जब खामोश हुई तो कुतुबुद्दीन ऐबक कुछ देर सोचता रहा, फिर इसे मुखातिब कर कहने लगा, कुमार देवी, फकत तुम्हारे मुतालिक जो अब्बा के ख्याल आते हैं इन्हें एकदम तब्दील करना कोई आसान काम नहीं। मेरी बहन, तुम्हें शायद खबर ना हो कि जितना अरसा तुम और अब्बा एक दूसरे से जुदा और दूर रहे हैं, इस दौरान अब्बा ने एक लड़की से शादी कर ली थी और इससे मोहब्बत भी करने लगा था। वो लड़की भी बेपनाह अंदाज में इसे चाहती थी और पल के लिए भी इसे अपने निगाहों से ओझल ना होने देती थी। यहां तक कि वो जंगों के दौरान भी इसके पहलू ब पहलू हिस्सा लिया करते थे। लेकिन जिस कबीले से वो लड़की तल्लुक रखती थी, वो कबीले वाले अपनी लड़कियों को बेच देते हैं। वो लड़की भागकर अब्बा के लश्कर में पनाह लेने पर मजबूर हुई थी। वो किसी के हाथ बिकना नहीं चाहती थी, ना अपनी जात, अपनी आबरू का सौदा करना चाहती थी। कुछ अरसा वो अब्बा के साथ रही। इसी दौरान वो अब्बा को पसंद करने लगी। दोनों ने शादी कर ली, लेकिन बुरा हुआ हालात, जो शख्स इस लड़की को खरीदना चाहता था वो इसे पसंद कर चुका था। वो इसकी खूबसूरती से मुतासर था। वो इसे त्रैन की जंग के बाद उठाकर ले जाना चाहता था जब वो लड़की पड़ाव में मौजूद थी। लेकिन जब इसने इनके साथ भागने से इनकार कर दिया तो खुफिया तौर पर इस लड़की को कत्ल करके चले गए। अब अब्बा को अपनी बीवी के मरने का भी बेहद दुख और सदमा है।
मेरी बहन, मैं समझता हूँ ऐबा को तुमसे जो शिकायतें और शिकवे और गले हैं वो आहिस्ता आहिस्ता ही रफा हो सकते हैं। इसके बाद ही तुम जाकर एक दूसरे को अपना सकते हो। हाँ, अगर तुम ऐबा की जिंदगी के साथी बनना चाहते हो तो मुझे बहुत बेहद खुशी होगी। यहां तक कहने के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक फिर रुका, अपनी बात को आगे बढ़ाता हुआ कह रहा था, कुमार देवी, यूं जानो तुम्हें और ऐबा को एक दूसरे के करीब लाने के लिए एक सुस्त अमल और वक्त की जरूरत है। अगर तुम ये ख्याल करती हो कि यहाँ क्याम के दौरान मैं ऐबा से बात करूं कि वो तुम्हारे साथ राजी हो जाए, तो ये नामुमकिन है। अगर एक बड़े भाई के से वो मेरा कहा मानते हुए तुमसे राजी भी हो गया, तो वो यूं कह देगा कि इसने तुम्हें माफ किया, लेकिन तुम्हारी तरफ इसका दिल साफ नहीं होगा। और मैं ऐसा नहीं चाहता। मैं चाहता हूं कि जब तुम दोनों एक दूसरे की जिंदगी का साथी बनो और तुम दोनों के दिल साफ हो और एक दूसरे की जरूरत बनकर एक दूसरे के साथ रहो। कुतुबुद्दीन ऐबक जब खामोश हुआ तब कुमार देवी थोड़ी देर तक गर्दन झुकाकर सोचती रही और फिर कहने लगी, यही पे रुकती है। तो दोस्तों, अगली किस्त में हम इंशाअल्लाह ताला यहीं से शुरू करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।